जिक्र करेंगे सिपा सालार का। आपको बताएं, आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने हंगरी के वज़ीर ख़ारजा और कमांडर डिफेंस फोर्सेस से मुलाकातें की। मुलाकातों के दौरान बाहमी दिलचस्पी और पेशा वराना उमूर पर तबादला ख्याल किया गया। जनरल कमर जावेद बाजवा का कहना था, हंगरी ने तिजारत, ज़राअत और आबी वसाइल की मैनेजमेंट टेक्नोलॉजी में ताउन की पेशकश की, जिससे माहौलियाती असरात पर काबू पाने में मदद मिल सकेगी। हंगरी ने पाकिस्तानी तलबा के लिए स्कॉलरशिप 200 से बढ़ाकर 400 कर दिए, जिस पर आर्मी चीफ ने दोस्त ममालिक के लिए नेक जज्बात और ताउन पर इजहार तशक्कुर किया। चेयरमैन पीटीआई इमरान खान ने कहा है कि कुछ लोग शहबाज शरीफ को आइंस्टाइन समझते थे कि आते ही सब ठीक कर देंगे। पैसे मांगने के अलावा हुकूमत की कोई पॉलिसी नहीं। IMF ने भी कह दिया कि पाकिस्तान इंतशार की तरफ बढ़ रहा है। शफाफ इलेक्शन ही दलदल से निकलने का वाहिद रास्ता है। हमें दीवार से लगाया जा रहा है। उन्होंने कहा कि फाशिस्ट रवैया जारी रहा तो ज्यादा देर सब्र नहीं कर सकते। अवाम को कॉल देना ही पड़ेगी। जो इस वक्त हुकूमत बैठी हुई है, इसकी क्रेडिबिलिटी ना पाकिस्तान के अंदर रही है ना बाहर रही है। बड़े बड़े मुजरिम ऊपर बैठे हुए, 60% कैबिनेट जमानत के ऊपर है। इन सारों को अब समझ आ गई है कि ये जो तहरीक इंसाफ की मकबूलियत है, अब इसको मुकाबला नहीं कर सकते। कई ऐसे यहाँ लोग बैठे हुए थे, वो समझते थे कि आइंस्टाइन के बाद दूसरा आदमी शहबाज शरीफ आएगा, एकदम सारा मुल्क ठीक कर देगा। सैलाब के ऊपर इनके पास तो कोई प्लान ही नहीं है अभी तक। सिर्फ एक ही रोड मैप नज़र आ रहा है कि पैसे मांग रहे हैं दुनिया से कि जी हमें किसी तरह पैसे दे दो। वो जो सेक्रेटरी जनरल यूनाइटेड नेशंस का आया था, उसका वो कपड़े ही, वो बाजू नहीं छोड़ रहा था शहबाज शरीफ को कि पैसे मिल जाए। 18% से सेंसिटिव प्राइस इंडेक्स गई है 45% पे, 0.6% पे ग्रोथ रेट चली गई है। वर्ल्ड बैंक और IMF अब कह रही हैं कि पाकिस्तान इंतशार की तरफ जा रहा है। जल्दी से जल्दी इलेक्शन करवाएं पाकिस्तान को इस दलदल से निकालने के लिए। जितनी ये देर करते जाएंगे बुरान बढ़ता जाएगा। ऐसा ना वक्त आ जाए कि सबके हाथ से ये निकल जाए। जिस तरह के हमें दीवार से लगाया जा रहा है, केसेस की बारिश हुई है, इससे मुल्क नहीं सुधरने लगा। कोई नहीं रोक सकता इस मुल्क में इंतशार को अगर इसी तरह ये चलते रहे। ये ज़्यादा देर अब हमारा सब्र नहीं रहेगा। अगर ये इसी तरह चलते रहे और मुल्क को इसी तरह नीचे ले जाते रहे तो हमें फिर एक कॉल देनी पड़ेगी अपनी आवाम को। नून लीग की रहनुमा मरियम नवाज का कहना है कि इमरान खान फितना, इंतशार, फॉरेन फंडेड और पाकिस्तान की तबाही है। इन्हें डॉलर देकर मुल्क को तबाह करने के लिए लॉन्च किया गया। कोई भी पाकिस्तानी इनके शर से महफूज नहीं। PTI की 2 सूबों में हुकूमत है, मगर सैलाब ज़दगान की मदद की बजाय पतली गली से निकल गए हैं। किसी की इज्जत उछाल कर बाद में माफ़ी मांगना इनका शेवा है। तौहीन अदालत का कानून सबके लिए बराबर होना चाहिए। सियासत एक इबादत है, मगर मजहब का ज़ाती मकासद के लिए इस्तेमाल बिल्कुल दुरुस्त नहीं। टीवी पे बैठ के एक टेलीथॉन कर दी, 5 अरब रुपए जमा हो गए। बाद में पता चला कि वो 5 अरब रुपए जो हैं वो सोशल मीडिया के ऊपर वो इमदाद भी डाउनलोड हो गई, राशन के पैकेट भी सोशल मीडिया पे बट गए और फिर सोशल मीडिया पे ही वो बांटे गए। और असल में क्या हुआ कि जो टैक्स पेयर का पैसा है जो इस वक्त आपको लगाना चाहिए था सैलाब ज़दगान के ऊपर, आप उसकी एक्सपेंस के ऊपर आप इमरान खान साहब हेलीकॉप्टर यूज़ करते हैं, गाड़ियाँ यूज़ करते हैं, सिक्योरिटी यूज़ करते हैं और जाते हैं फ़ोटो सेशंस के लिए। एक शख्स जो कि फितना है, इंतशार है, तबाही है पाकिस्तान की, और फिर ऊपर से फॉरेन फंडेड है। जिस शख्स को पाकिस्तान को तबाह करने के लिए, पाकिस्तान की सियासत को तबाह करने के लिए, पाकिस्तान के इंस्टीट्यूशंस को तबाह करने के लिए, पाकिस्तान की जो मॉरल फैब्रिक है, जो पाकिस्तान की सोसाइटी है, उसको तबाह करने के लिए, पाकिस्तान की नई नस्ल को तबाह करने के लिए पैसे देकर, डॉलर्स देकर लॉन्च किया गया है। प्राइसेस ड्रॉप करके चला गया और आप ये देखें आज तक पाकिस्तान की मईशत उस अटैक से संभल नहीं पाई। तो अगर हुकूमत में हो तो पाकिस्तान की तबाही करेगा, हुकूमत से बाहर हो तो जत्थे लेकर हमला आवर होगा। अभी आपको बताएं कि इलेक्शन कमीशन ने NA-31 पेशावर में PTI के जलसे में ज़ाब्ता अखलाक की खिलाफ वर्जी पर इमरान खान समेत वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा और दीगर वज़रा को 50-50 हज़ार रुपये जुर्माना कर दिया है। पेशावर में डिस्ट्रिक्ट मॉनिटरिंग ऑफिसर ने PTI के जलसे से मुताल्लिक केस की समाअत की। इमरान खान के वकील ने बताया कि इमरान खान के पास सरकारी ओहदा है, ना ही जलसा हल्का NA-31 की हदूद में किया गया। डिस्ट्रिक्ट मॉनिटरिंग ऑफिसर ने मुख्तसर फैसले में PTI के पेशावर जलसे को ज़ाब्ता
اخلاق کی خلاف ورزی قرار دیتے ہوئے عمران خان اور وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا پر 50 ہزار روپے جرمانہ عائد کر دیا۔ فیصلے میں 10 وزراء اور مشیروں پر بھی 50 ہزار روپے کا جرمانہ عائد کیا گیا ہے۔ ادھر عمران خان نے قومی اسمبلی سے بائیکاٹ اور سینٹ کو فعال رکھنے کی خواہش کا اظہار کر دیا ہے۔ سابق وزیر اعظم نے پارٹی سینیٹرز کو متحرک رہنے کی ہدایت کر دی ہے۔ چیئرمین پی ٹی آئی عمران خان نے گرتی معیشت اور مہنگائی کو زیر بحث لانے کے لیے سینٹ کا اجلاس بلانے کی ریکوزیشن جمع کرانے کی ہدایت کر دی ہے۔ معاشی بدحالی اور بڑھتی مہنگائی کو سینٹ کے فلور پر اٹھانے کی بھی ہدایت دی ہے۔ چیئرمین پی ٹی آئی نے پارٹی سینیٹرز کے اجلاس میں ڈاکٹر شہزاد وسیم کو خصوصی ہدایات جاری کی ہیں اور انسانی حقوق، داخلہ، قانون و انصاف کی کمیٹیوں کو بھی فعال کرنے کی ہدایت کی ہے۔ چودھری شجاعت حسین نے کہا ہے کہ سیاستدانوں کو اداروں کے معاملات میں دخل اندازی نہیں کرنی چاہیے۔ سابق وزیر اعظم کا ایک بیان میں کہنا تھا کہ اداروں پر تنقید سے ملکی مفاد کو نقصان پہنچنے کا خطرہ ہوتا ہے، جس کا فائدہ پاکستان کے دشمن عناصر اٹھا سکتے ہیں۔ ٹی وی اور اخبارات میں حساس معاملات کو موضوع بنا کر گفتگو کی جاتی ہے۔ چودھری شجاعت کا کہنا تھا کہ کسی بھی طبقے کو تنقید کا نشانہ نہیں بنانا چاہیے۔ تمام سیاستدان اس روش کو ختم کریں اور اس کا عہد کریں۔ اب ایک خبر یہ ہے، متحدہ پاکستان کے کنوینر ڈاکٹر خالد مقبول صدیقی کہتے ہیں کہ زبانی جمع خرچ کا وقت چلا گیا، اب عملی اقدامات کریں گے۔ ان حالات میں حکومت کس طرح چل پائے گی؟ وزیر اعظم مقتول کارکنان کے اہل خانہ کو خود آ کر جواب دیں۔ وہ مقتول کارکن کے گھر تعزیت کے بعد میڈیا سے مخاطب تھے۔ اس حکومت میں اور پچھلی حکومت میں جانے کی ہمیں بڑی وجہ ہمارے 200 لاپتہ لوگ، حکومتوں کے ساتھ رہنے کی ایک وجہ یہ یرغمال بنے ہوئے ہمارے لاپتہ ساتھی۔ وزیر اعظم پاکستان سے مملکت سے ریاست سے صرف یہ سیکھنا اور پوچھنا چاہتے ہیں کہ ہمارا اس وقت کیا جرم تھا جس کی وجہ سے آپ نے ہمیں یہ کون سا پیغام دیا ہے۔ وزیر اعظم صاحب ہمیں بھی کوئی جواز بتائیں کہ ہم آپ کا ساتھ کیوں دیں، آپ کا ساتھ۔ اور ابھی آپ کو بتائیں کہ سرجن جنرل پاکستان آرمی لیفٹیننٹ جنرل نگار جوہر نے سندھ اور بلوچستان کے سیلاب سے متاثرہ علاقوں کا دورہ کیا۔ ISPR کے مطابق سرجن جنرل نے بلوچستان میں نصیر آباد اور ڈیرہ مراد جمالی میں آرمی کے فیلڈ میڈیکل کمپلیکس کا معائنہ کیا۔ سندھ میں ادو، چھور، بدین اور حیدرآباد میں مختلف میڈیکل کیمپس کا دورہ بھی کیا۔ لیفٹیننٹ جنرل نگار جوہر کا کہنا تھا کہ خاص طور پر نوزائیدہ بچے اور خواتین سیلاب سے شدید متاثر ہوئی ہیں، انہیں خوراک کی دستیابی یقینی بنائی جائے۔ انہوں نے ڈاکٹرز کو ہدایات دیں کہ ہیضہ اور ٹائیفائڈ سے متاثرین کو ویکسین لگائیں۔ پی ٹی آئی سندھ کے صدر علی زیدی کہتے ہیں کہ سندھ میں سیلاب متاثرین کا برا حال ہے، ان کی مدد کے لیے سندھ حکومت کہیں نہیں ہے۔ کراچی میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے علی زیدی کا کہنا تھا کہ سیلاب سے متاثرہ علاقوں میں سندھ حکومت کا نام و نشان موجود نہیں۔ جیکب آباد سے منچھڑ جھیل تک پانی ہی پانی ہے۔ 15 سال میں کوئی واٹر ریزروائر نہیں بنایا گیا۔ متاثرہ علاقوں میں NGOs کام کر رہی ہیں، سندھ حکومت غائب ہے۔ انہوں نے عوام سے اپیل کی کہ سیلاب متاثرین کی مدد کے لیے آگے آئیں۔ وفاقی وزیر مواصلات نے نیشنل ہائی وے اتھارٹی کراچی کا دورہ کیا۔ سیلاب کے باعث ہائی ویز کی صورتحال کا جائزہ لیا گیا۔ مولانا اسد محمود کو بریفنگ میں بتایا گیا کہ نیشنل ہائی وے کا 70% حصہ سیلاب کے باعث متاثر ہوا۔ NH عملہ دن رات نیشنل ہائی وے سمیت دیگر شاہراہوں کو بحال کرنے میں مصروف ہے۔ مہران ہائی وے پر سنگل ٹریک ہونے کی وجہ سے ہیوی ٹریفک نہیں چل سکتی۔ وفاقی وزیر مواصلات کا کہنا تھا کہ صوبائی اور مقامی حکومتوں سے مل کر سڑکوں کی تعمیر کے لیے مکمل تعاون کیا جائے گا۔ سکھر حیدرآباد موٹر وے منصوبے پر کام شروع کرنا اولین ترجیح ہے۔ سندھ کے سیلاب زدہ اضلاع میں محکمہ صحت نے ڈاکٹرز اور پیرامیڈیکل سٹاف بھرتی کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ سندھ کے 23 اضلاع میں محکمہ صحت 2550 اسامیوں پر بھرتی کرے گا۔ تمام اضلاع کے MBBS ڈگری ہولڈرز بغیر کسی امتحان کے 1 لاکھ روپے ماہانہ پر بھرتی ہوں گے۔ ڈاکٹرز اور دیگر سٹاف کی بھرتی 89 روز کے لیے ہوگی۔ تمام تر بھرتیاں آفت زدہ علاقوں میں کی جائیں گی۔